अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ नसीम कुरैशी और आप देख रहे हैं आपका अपना फ़ेसबुक और यूट्यूब चैनल। बहुत लंबा गैप था, काफ़ी दिनों के बाद आपसे बात हो रही है, लेकिन एक ऐसे टॉपिक पे बात हो रही है, जो मैंने ये समझा कि मैं आप लोगों से शेयर करूँ और ये कोई इसका इल्म आप लोगों को होना चाहिए। देखें, क्राइम की शरह रोज़-बरोज़ बढ़ती है, पुलिस तक का दावा है, पुलिस दावा करती है कि क्राइम की शरह पिछले साल की निस्बत कम है। और ये मैंने भी देखा 1-2 चार्ट देखे, 1-2 रिकॉर्ड देखा जिसमें नज़र आया कि क्राइम पिछले साल की निस्बत कम है, और ये मैंने वो चार्ट देखा जो 15 की कॉल्स के ऊपर था। और लेकिन एक नई तरह की वारदातें हो रही हैं, बड़ी अजीबो-गरीब वारदात हो रही हैं, जिससे आप लोगों को महफ़ूज़ रहना बहुत ज़रूरी है। और मैंने ये समझा कि मैं आपको आगाह करूँ। कुछ 1-2 एक ऑडियो मैंने सुनी, जो हमारे एक सर्कल में भेजी किसी दोस्त ने मुझे, वो भी पुलिस ऑफ़िसर है जिसने मुझे भेजी। तो उस ऑडियो के ऊपर मैंने ये सोचा कि मैं आपसे बात करूँ, और आज हम इस बात को समझने की कोशिश करें कि हमारे यहाँ पे क्राइम जो हो रहे हैं वो किस-किस नौइयत के हो रहे हैं, और जैसे-जैसे पुलिस की सख्ती आ रही है, जो जराइम पेशा अफ़राद हैं वो नए-नए रास्ते कैसे निकल आ रहे हैं। एक झपटा आया था, वो झपटा क्या है उस ऊपर हम बात बात करेंगे। डकैती क्या है उसके ऊपर हम थोड़ी-सी बात करते हैं, और अब ये जो नई मैं वारदात आपको बताने जा रहा हूँ इस पे बात करेंगे। तो नाज़रीन, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो हम हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप हमारे साथ जुड़े रहें। हम आपको नई से नई इन्फॉर्मेशन और ऐसे सोशल इश्यूज़ के ऊपर, जो ये नहीं है कि हमारा कि सनसनी फैलानी, लेकिन सिर्फ़ और सिर्फ़ हमारा मकसद है आपसे आगाही करनी, आपको आगाही देनी। तो उसको ज़रा आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी क्लिक कर दें। और दूसरा, आपने हमें हमारे जो कमेंट्स बॉक्स में आपने ज़रूर इसके ऊपर कमेंट करना है, जो मैं आपको आज वारदात बता रहा हूँ। अगर किसी के साथ किसी शहर में कोई वारदात हुई है, वो भी हमें बताएँ कि वो वारदात कैसी थी, हमें बताएँ, हम उसके ऊपर भी बात करेंगे। तो नाज़रीन, उससे पहले ये एक छोटा-सा ये क्लिप सुन लें। ये जो मैं मेरे व्लॉग से पहले मैं आपको ये क्लिप सुनाना चाह रहा हूँ, ऑडियो क्लिप है ये। ये आपको बहुत ज़रूरी है सुनना। जी, अस्सलाम वालेकुम मेरे सब भाइयों को। सब भाई कैसे हैं? ठीक-ठाक हैं? सर जी, आज मेरे साथ एक वाक़या हुआ है शाम को 6:30 बजे ठोकर के पास, मुल्तान रोड पे जब रोड मुड़ता है वहाँ पे। मेरी गाड़ी का शीशा पिछला नॉक किया है किसी बंदे ने, और उसने मुझे कहा जी आपकी गाड़ी के नीचे हमारा बच्चा आ गया। मैं परेशान हो गया, मैं एकदम से घबरा गया। दूसरा बंदा आया मेरी लेफ्ट साइड पे, आगे उसने शीशा खड़काया। मैंने शीशा नीचे किया, उतनी देर में ही दूसरा शीशा जो मेरा मेन ड्राइविंग सीट वाला है, ये सब मेरे साथ रश की दुरानिये में हो रहा है। उसने आके दरवाजा खटखटाया, यानी कि शीशा खड़काया बहुत जोर की। मेरा ध्यान उसकी तरफ हुआ है। उसने कहा साडा बच्चा थले देता, बच्चा थले। मैं बहुत ज्यादा पैनिक कर गया। पैनिक करके मैं गाड़ी से बाहर निकल आया। तो उसने कहा आओ पीछे आके देखो, आओ पीछे आके देखो। मैं जितनी देर में पीछे से घूम के वापस आया हूँ, तो उन दोनों ने दौड़ लगा दी, और तब तक मेरे दिमाग ने काम नहीं किया कि मेरे साथ क्या सूरत हाल बन रही है। पीछे से रश था और पीछे से हॉर्न पे हॉर्न बज रहे थे। ये सारा वाक्य टोटल भाईजान 20 सेकंड का था, और अगले 10 सेकंड में मैं गाड़ी में आके बैठा हूँ तो मुझे पता लगा कि मेरी गाड़ी में से वो दोनों मेरे मोबाइल ले गए। तो सब भाई जरा काइंडली, ये बड़ा सरगर्म है काम, क्योंकि मैंने जहाँ पे चौम थाने में रिपोर्ट लिखवाई है, मेरा आज के दिन का 6। ये आपने ये ऑडियो सुनी? अ, ज़ाहिर तो एक मामूली सी बात है। मतलब सोशल मीडिया में इस तरह की बातें हमारे आती रहती हैं, लेकिन ये मामूली बात नहीं है। मैंने सारी ज़िंदगी क्राइम रिपोर्टिंग की। मैं जब पढ़ता था फर्स्ट ईयर में कॉलेज में, तो मैंने जर्नलिज्म इत्तेफ़ाक से जॉइन कर लिया। मुझे अच्छा लगता था। तो आसिफ अली पोता मरहूम के कॉलम, वो फीचर पढ़ा करते थे हम। तो मुझे बड़ा शौक था कि मैं जर्नलिज़्म करूँ। मेरे वालिद का कुछ और शौक था, वो मेरे वालिद गवर्नमेंट सर्विस में डिप्टी सर्विस कमिश्नर लाहौर थे। वो कुछ और चाहते थे, ख़ैर हमने ये किया, तो जर्नलिज़्म में फिर हमने स्टडी भी की, सारा कुछ। लेकिन मैंने क्राइम रिपोर्टिंग से आगाज़ किया। क्राइम रिपोर्टिंग में मैंने बड़े-बड़े वाक़यात देखे, बड़ी-बड़ी चीज़ें देखी। रोज़ एक नया जराइम का एक तरीका, एक नई वारदात, एक नया स्टाइल, जराइम एक है, क्राइम एक है, किसी छीन लेना, किसी का प्रॉपर्टी ले जाना, किसी को उसके एसेट से महरूम कर देना। तो ये अ, एक क्राइम है। इसको हम कोई शाबाशी नहीं है इसके ऊपर। ऐसे लोगों भी देखे जो शौक में करते थे, शुगल में करते थे, एन्जॉय करने के लिए करते थे, स्टूडेंट करते थे, जो बाद में उनके अंजाम भी बुरे हुए। इनके ऊपर कभी मैं आपको जो है ना स्टोरीज़ आपसे हम डिस्कस करेंगे। अनकरीब हमने वो स्टोरीज़ शुरू करनी है।
وہ اسٹوریز کا اس لیے نہیں کہ وہ کہانی ہے، لیکن اس سے ہم نے ایک میسج دینا ہے، آپ کو وہ بتانا ہے کہ آپ نے اس معاشرے کے اندر جو سسٹم اس وقت جا رہا ہے، افراتفری ہے اور عجیب سی پینک کا ماحول ہے، اس پینک کے ماحول کو ہم نے خوشگوار کیسے رکھنا ہے اور اس میں ہم نے اپنے آپ کو سیف کیسے رکھنا ہے۔ ہم آ جاتے ہیں اس جو ابھی ہم نے ایک آڈیو کلپ سنا۔ دیکھیں پہلے کچھ باتیں ایسی ہوتی تھیں کہ نہ کوئی لوگ کھڑے ہیں بازار میں کھڑے ہیں تو کوئی بندے نے پاس آ کے پیسے پھینکے، اس نے پیسے اٹھائے، وہ اس کو فراڈ اس کے ساتھ کرنا شروع کیا، یہ فراڈ ہو رہا تھا۔ اب یہ ایک نئی چیز آئی ہے کہ آپ نے یہ میری آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ نے گاڑی کو کہیں پہ لے کے جانا، یہ ہوتا پتہ کہاں پہ ہے؟ وہاں پہ ہوتا ہے جہاں پہ گاڑی تھوڑی رش زیادہ ہو، گاڑی سلو چل رہی ہو، آپ کے پاس بندہ چل کے بات کر سکتا ہے، وہاں پہ آپ کے اوپر اس طرح کا حملہ ہوگا اور یہ ہو رہا ہے اور یہ واقعات ہو رہے ہیں، زور سے دروازہ کھڑا رہے گا اور اس کے چہرے پہ سے پریشانی ہوگی، ہوائیاں اڑی ہوگی، آپ اس کو دیکھیں گے، آپ کہیں گے ہاں کیا ہوا، وہ کہے گا بچہ دیا آپ نے، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، کوئی کسی بوڑھے بندے کو دے دیا، بوڑھی عورت کو دے دیا، فلانا کر دیا، آپ ایک دم پینک ہو جائیں گے، آپ کو یہ خیال ہی نہیں رہے گا، یہ خیال ہی نہیں رہے گا کہ آپ گاڑی چلا رہے ہیں، کوئی جھٹکا نہیں لگا، کوئی نیچے نہیں آیا، آپ تو آرام سے دیکھ رہے ہیں، آپ کو یہ خیال ہے آپ بھول جائیں گے۔ لیکن اب آپ نے ایسے پریشان نہیں ہونا، آپ نے گاڑی روک لینی ہے، اگر ایسی کوئی بات ہو شیشے بالکل بند رکھنے ہیں، ہر چیز بند رکھنی ہے، روک کے رکھنا ہے اور جائزہ لینا ہے ارد گرد کے باقی لوگوں کا، صرف 2 بندوں کا نہیں، وہ 3 بندوں کا نہیں۔ اگر کوئی حادثہ ہوا تو پھر ساری دنیا آتی ہے، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ساری واقعی کچھ ہوا ہے، اور اگر 2 یا 3 لوگ ہیں، یہ آپ کو پینک سے نکلنے کے لیے بات بتا رہا ہوں، بالکل تسلی سے آپ نے دائیں بائیں دیکھنا ہے، آپ کو نظر آئے گا وہ 2 بندے ہوں گے یا 3 بندے ہوں گے یا 4 ہو سکتے ہیں بندے، گینگ ہوتا ہے نا ایک، 4 ہو سکتے ہیں، لیکن دائیں بائیں آرام سے لوگ، کوئی موٹر سائیکل پہ ہے، کوئی بالکل وہ سلو ہے۔ یہ فراڈ ایک چل رہا ہے، ایک فراڈ اور بھی چل رہا ہے، آپ کو نا ایک فون آتا ہے، فون کال آتی ہے کہ ہلو السلام علیکم، آپ کا بیٹا جو ہے نا وہ کوئی تھانے کا نام لے لیں گے، یہاں پہ پکڑا گیا ہے، آپ کا بیٹا تو بڑا شریف ہے، تو یا آپ کا بھتیجا یا آپ کا بھانجا یا کوئی ایسی چیز، یہ وہ پکڑا گیا ہے، وہ تو بڑا شریف ہے، تو وہ اس کے ساتھ جس کے ساتھ پکڑا گیا وہ ایک لڑکی کو اغوا کر کے لے کر آیا تھا، یا وہ ڈکیت تھا، اس کے ساتھ جا رہا تھا اور پکڑا گیا، تو آپ یہ بات کر لیں تو وہ آگے سے بچے کی آواز آئے گی کسی کی، ابو جی یا ممو جی یا چاچو جی یا تایا جی یا بڑا بھائی، جو بھی رشتہ بتایا اس بندے نے کال کے اوپر، تو وہ کہے گا جی مجھے بچا لیں، وہ آپ کو ایسے ہی آگے سے بولے گا، جو ایسے ہی ہوگا، سب انسپیکٹر ہوگا، جو جعلی پولیس والا ہوگا وہ آپ کو یہ بولے گا اور بات اس طریقے کرے گا جیسے اصلی ہے، وہ آپ کو کہے گا جی اسی دیر میں 50,000 روپے کا بندوبست کریں، لاکھ روپے کا بندوبست کریں، ٹھیک جو بھی رقم جو ہوتی ہے آپ اس کو دے سکتے ہیں، اور وہ مانگے گے آپ کو کہ میں آپ کو نمبر دے رہا ہوں، آپ اس پہ سینڈ کر دیں۔ آپ ایک دم کے لیے پریشان ہو جائیں گے، آپ فوری اس بندے کو کال کریں گے، اگر آپ ان کو پہچانا وہ کال کریں، آپ کو اس کا نمبر سوئچ آف ملے گا، آپ پینک ہو جائیں گے۔ بہت سارے لوگ ایسے ہیں وہ بھاگتے ہیں، دائیں بائیں بھاگتے ہیں، جا کے ایزی پیسے سے پیسے کراتے ہیں۔ وہ ہوتا کیا ہے، آپ کے فیس بک آئی ڈی سے آپ کی فیملی ٹری کو دیکھتے ہیں، آپ کے دوستوں کو دیکھتے ہیں، چیزوں کو دیکھتے ہیں، وہاں سے وہ چیز لیتے ہیں، وہ نمبر نکالتے ہیں، نمبر لے کر وہ کال، اس میں ہو سکتا ہے ریکٹ میں اور لوگ بھی شامل ہوں، اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے، تو وہ پھر ایسا کوئی سافٹ ویئر کوئی ایسی چیز لگاتے ہیں کہ وہ نمبر جو ہے نا کوئی 4 سے 5 منٹ 10 منٹ 20 منٹ تک وہ آپ کو معطل ملے گا، وہ نمبر آپ کو معطل ملے گا، وہ نمبر جو ہے نا وہ ایسے بند ہی ملے گا، جب تک وہ نمبر آن ہوتا ہے تو آپ اس کو پیسے دے چکے ہوتے ہیں، اس طرح کے فراڈ سے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی۔ اب میں آپ سے گزارش کروں گا جب بند ہونے سے پہلے اگر آپ کے ساتھ کوئی ایسا واقعہ ہوا، آپ کے ایریا میں کوئی ایسا واقعہ ہوا، آپ کسی واقعے کو جانتے ہیں، ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں، یہ بتائیں وہ کیا ہوا تھا، ہمیں اس کا انتظار رہے گا، اس سے ہمیں مزید آپ کے لیے اچھا کنٹینٹ بنانے کی مدد ملے گی۔ آپ کا بہت شکریہ، آئندہ بہت جلد ہم نئے ولاگ سے آپ سے ملاقات کریں گے۔ اللہ حافظ۔